रावलपिंडी में बहरिया टाउन के दफ्तर पर नैब का छापा। जराये का कहना है नैब टीम की बहरिया टाउन के मालिक के दफ्तर समेत दीगर आला हुकाम के दफातर की तलाशी। नैब ने अलकादिर यूनिवर्सिटी की जमीन के कागजात हासिल करने के लिए कार्रवाई की। ज़हीरुल इस्लाम ने बानी पीटीआई के साथ लंदन प्लान बनाया। नवाज शरीफ का नून लीग के इजलास से खिताब, कहा मुझे कहा गया इस्तीफा दो वरना वो हशर करेंगे कि याद रखोगे। जनरल ज़हीरुल इस्लाम का कहना था हम तीसरी कुव्वत को आने देंगे। बानी पीटीआई बताएं क्या तीसरी कुव्वत आप नहीं थे? अगर आप नहीं थे तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। अल्लामा ताहिरुल कादरी ने नवाज शरीफ के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। ARY न्यूज से गुफ्तगू में कहा लंदन में ज़हीरुल इस्लाम या किसी भी जर्नैल से मुलाकात नहीं हुई। बानी पीटीआई से मुलाकातें होती रही हैं। 2018 के बाद पाकिस्तान की सियासत से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। और बानी पीटीआई का अपने अकाउंट से होने वाली ट्वीट से ताल्लुक नहीं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बानी पीटीआई जेल में हैं, वो हर वीडियो या कंटेंट को मंजूर नहीं करते। 1971 वाली वीडियो को सियासी तनाजुर में देखा जाए ना कि कुछ और। उस वीडियो में सियासी तौर पर 1971 का वाकया बयान करने की कोशिश की गई। इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट नवाज शरीफ के बिला मुकाबला इंतखाब का नोटिस लें। पीटीआई का मुतालबा। तर्जुमान ने कहा इसी मयार पर तज्जिया करें जिस पर पीटीआई के साफ शफाफ इंतखाबात को परखा गया। नवाज शरीफ अपने दरबारियों से बिला मुकाबला मुंतखब हुए। नवाज शरीफ ने चीफ जस्टिस, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इम्तहान में डाला है। कौम रियासती मसनदों पर बैठे हर किरदार को निहायत गौर से देख रही है। कौम आईन और कानून से इनहराफ करने वालों से खुद निपटेगी। आज मशवरे हो रहे हैं किसी तरह बानी पीटीआई की जमानत हो जाए। अदलिया से दरख्वास्त करता हूं मेहरबानी करें। पाकिस्तान में दोबारा तरक्की ना आई तो जज होगा ना कोई सियासतदान। वजीर आजम शहबाज शरीफ का नून लीग की जनरल काउंसिल से खिताब, कहा हम पाकिस्तान को बानी पीटीआई की साजिश से बचाएंगे। बानी पीटीआई ने फौज, शोहदा, गाजियों के बारे में जहर उगला। नवाज शरीफ को रुसवा करने की कोशिश करने वालों के मुंह आज काले हो गए। दोबारा वही पाकिस्तान बनाएंगे जो 2017 में नवाज शरीफ ने छोड़ा। 2017 में नवाज शरीफ को जबरदस्ती निकाला गया। जो अमानत मुझे दी गई थी वो वापस नवाज शरीफ के सुपुर्द कर दी। नवाज शरीफ की क़यादत में जानें लड़ा देंगे। शहबाज शरीफ साहब को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत सारे लोगों ने मेरे और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान इस रिश्ते में दरारें डालने की कोशिश की, लेकिन आफरीन है शहबाज शरीफ साहब पर कि वो डोले नहीं, ना झुके ना बिके, अपने भाई के साथ खड़े रहे। नवाज शरीफ बिला मुकाबला नून लीग के सदर मुंतखब। नवाज शरीफ का छोटे भाई शहबाज शरीफ को खिराज तहसीन। कहा कई लोगों ने मेरे और शहबाज शरीफ के दरमियान दरारें डालने की कोशिश की, लेकिन शहबाज शरीफ झुके न डरे, भाई से वफा की। वजारत उस्मा की ऑफरें ठुकराई। मरियम नवाज ने पार्टी को मुतहरिक रखा और जेलें भी काटी। नवाज शरीफ ने कैद रहने वाले रहनुमाओं का नाम लेकर खिराज तहसीन पेश किया। शाहिद खाकान अब्बासी का नाम लिया तो सामने बैठे हनीफ अब्बासी चौंक गए। नवाज शरीफ ने मिफ्ता इस्माइल का नाम भी लिया। आप कह रहे थे वापस घर जा रहे हैं, हाजिरी लग गई है। ठीक है ना, वोट दे दिया, सदर बन गए। इलेक्शन तो हुए नहीं, वो तो बिला मुकाबला हुए थे। तो हमें हाँ तो करनी थी ना यार। शादी लगवानी कि आप हकान बासी, शाहजहान बासी के ग्रुप में जा रहे हैं। पागल नजर आता हूँ। थोड़ा सरदार या सादिक ने आपका पत्ता काटा है, वो कौन? आपस की बात। वो मैं नहीं जानता। हाजिरी लगवाने आए थे, लगवा ली, हमें तो हाँ हाँ ही करना थी। वो सदर बन गए। नून लीगी रहनुमा रोहेल असगर की सहाफियों से गुफ्तगू। सवाल हुआ, सुना है आप शाहिद खाकान अब्बासी के ग्रुप में जा रहे हैं। बोले मैं पागल नजर आता हूँ। अयाज सादिक के जिक्र पर कहा वो कौन है मैं नहीं जानता। नून लीग के चंद रहनुमा नवाज शरीफ को फिर वजीर आजम बनाने के लिए सरगर्म। जराये का कहना है नवाज शरीफ को सदारत मिलने के बाद मुताल्लिका रहनुमा अहम तरीन हुकूमती ओहदे की मुहिम चलाएंगे। चंद रोज कबल नून लीग के कुछ वफाकी वज़रा ने इस्लामाबाद की अहम महफिल में ख्वाहिश का इजहार किया। महफिल में गैर मुल्की शख्सियात भी मौजूद थीं। एक वफाकी वजीर ने कहा चाहते हैं मुल्की मामलात बेहतर करने के लिए नवाज शरीफ को ही वजीर आजम बनना चाहिए। जराये का यह भी कहना है कि नून लीग की अहम तरीन शख्सियत नवाज शरीफ को वजीर आजम बनाने की मुखालिफ है।
वजारत उज़्मा पर नवाज शरीफ ने अभी अपनी राय का इजहार नहीं किया। इमरान खान साहब की मुसलसल पिछले 2 साल से कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए। इंसल्ट की जाती है कि नहीं करेंगे, मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो बंद गली में चलते चले जाओगे। मुज़ाकरात इमरान खान साहब उसके साथ करना चाहते हैं जिसके हाथ में फैसला। आप समझते नहीं है कि फॉर्म 47 वालों के हाथ में कुछ भी नहीं है। मुज़ाकरात ना हुए तो बंद गली में जाएंगे। बानी पीटीआई और मैं 2 साल से कह रहे हैं मुज़ाकरात होने चाहिए। साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं बेइज्जती की जाती है, मुज़ाकरात नहीं किए जाते। बानी पीटीआई उनसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं जिनके हाथ में फैसले की ताकत हो, जो हमें कुछ दे सकें। बानी पीटीआई पर झूठे मुकदमात हैं जिन्हें फौरी खत्म होना चाहिए। इदारों के खिलाफ हर्जा सराई पर बानी पीटीआई के खिलाफ तहकीकात शुरू। बानी पीटीआई के खिलाफ शिकायत महकमा दाखिला पंजाब को मौसूल हुई थी। पंजाब काबीना इजलास में इदारों के खिलाफ हर्जा सराई पर मुकदमे की मंजूरी दे चुकी है। खाली कदा यो बटन में बंद को नी पाकिस्तान में बंदी खान का कलाकार रहा को जेल ना चरा हुआ दो कसम का खुदा हक दा पारा वजू इमरान खान दा पारा वजू पाकिस्तान दा पारा वजू। बानी पीटीआई एक इशारा करें अवाम सड़कों पर निकल आएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जलसे से खिताब, कहा वफाकी हुकूमत को लोड शेडिंग का मसला हल करना पड़ेगा। मैं पावर स्टेशन पर खड़ा होकर एक बटन दबाऊंगा और आधे पाकिस्तान की बिजली बंद हो जाएगी। वफाकी हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए वजीर आला ने कहा ये लोग जबरदस्ती अवाम पर मुसल्लत हैं। शदीद गर्मी में लोड मैनेजमेंट की सूरत हाल में बेहतरी लाई जाए। वजीर आजम की लोड शेडिंग कम से कम करने की हिदायत। लोड शेडिंग और बिजली चोरी रोकने के उमूर पर इजलास का एलामिया जारी। शहबाज शरीफ ने कहा बिजली चोरी करने वालों से सख्ती से निपटा जाए। बिजली चोरी की रोकथाम पर पेशरफ्त का माहाना खुद जायजा लूंगा। ओवर बिलिंग कतई तौर पर नहीं होनी चाहिए। इजलास को ब्रीफिंग दी गई कि वजीर आला केपी और वफाकी वजीर तवानाई की मुलाकात में लोड मैनेजमेंट पर मुत्तफ़िका लाहे अमल तैयार किया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के मुखालिफ, कहा नैब कानून आमिर का बनाया हुआ काला कानून है। आमिरों ने इसे शर्मनाक सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। बहुत से बेगुनाहों को नैब कानून का शिकार बनना पड़ा। इस काले कानून की हिमायत नहीं की जा सकती। 14 रोजा जिस्मानी रिमांड को 40 रोज करने का कानून अफसोसनाक है, वापस लिया जाए। मुश्तबा कानून साजी हमेशा नामुनासिब रही है। एमकेएम पाकिस्तान ने भी नैब कवानीन में तरमीम को नामुनासिब करार दे दिया। कहा मुलजिम को 14 के बजाय 40 रोज तक तहवील में रखना सूदमंद साबित नहीं होगा। किसी फर्द के खिलाफ गलत मुकदमा बनाने वाले अहलकार की सजा कम करना नाकाबिल फहम है। तरामीम को इंतहाई मामला फहमी से देखने की जरूरत है। एक शख्स जेल में बैठकर मुल्क के खिलाफ घिनौनी साजिश कर रहा है। पाक फौज के खिलाफ गुमराह कुन प्रोपेगेंडा कर रहा है। जिसकी बैसाखी पर इख्तिदार में आया उसे ही बदनाम कर रहा है। वजीर इत्तलात सिंध सरजील नाम मेमन कहते हैं ये शख्स हम पर थोपा और मुसल्लत किया गया। भारत और इसराइल से बानी पीटीआई को फंडिंग हो रही है। जेल से ट्वीट किए जा रहे हैं अदलिया नोटिस ले। FIA अकाउंट बंद कराए। कोई तो सहूलतकारी कर रहा है जो इसे जमानतें भी मिल रही हैं। पीटीआई का मौजूदा सियासी हालात का 1971 से मवाजना गुमराह कुन है। साबिक सेनेटर मुस्तफा नवाज खोकर कहते हैं शेख मुजीब RTS की नाकामी से मुस्तफीद नहीं हुए थे। शेख मुजीब की सियासत मुखालिफिन और मीडिया को रगड़ा लगाने के लिए भी नहीं थी। बिलाशुबा पीटीआई को सियासी इंतकाम सहना पड़ा है। सियासी इंतकाम बंद होना चाहिए, मगर इसका मतलब ये नहीं कि तारीख को भूल जाएं। वजीर आजम ने काबीना कमेटी बरा SIFC तश्कील दे दी। वजीर आजम चेयरमैन, आर्मी चीफ, सूबाई वज़राए आला, वफाकी वजीर खजाना, दिफा, तवानाई, इत्तलात और दीगर अरकान होंगे। पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने से मुताल्लिक वजीर आजम की ज़ेर सदारत इजलास।
شہباز شریف نے کہا چین معاشی ترقی میں اہم شراکت دار ہے، چینی صنعت کاروں کو پاکستان میں صنعتیں لگانے کی دعوت دیتے ہیں، پاکستان میں مقیم چینی باشندوں کو فول پروف سیکیورٹی دی جائے گی، سی پیک کے اگلے مرحلے کی بھرپور تیاری کر رہے ہیں۔ ملک کی دفاع ناقابل تسخیر بنانے کا دن یوم تکبیر ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں عام تعطیل۔ بھارت کے ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان نے 28 مئی 1998 کو چاغی میں 5 ایٹمی دھماکے کیے۔ اس دن پاکستان مسلم دنیا کی پہلی اور دنیا کی 7ویں ایٹمی قوت بنا۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم تکبیر پر پیغام۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا یوم تکبیر علاقائی امن و استحکام برقرار رکھنے کے عزم کا ثبوت ہے۔ شہباز شریف کا کہنا ہے اندرونی دشمن انتشار کی سیاست سے ملک کو خطرے سے دوچار کرنا چاہتے ہیں۔ یوم تکبیر دشمنوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کے عہد کی تجدید کا دن ہے۔ مسلح افواج اور عسکری قیادت کی جانب سے یوم تکبیر پر قوم کو مبارکباد۔ اسرائیل کی درندگی جاری، غزہ میں مزید 46 فلسطینی شہید کر دیے، 110 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی فوج کی رفح میں پھر بمباری، فوجی ٹینک کے علاقے میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ رفح کا کویتی ہسپتال اسرائیلی حملے میں 2 ارکان کی شہادت کے بعد بند کر دیا گیا۔ اسرائیلی فوج کا انڈونیشین ہسپتال پر بھی حملہ، عالمی عدالت کے حکم کے باوجود اسرائیل حملے نہیں روک رہا۔ بھارتی کپتان روہت شرما کی اہلیہ کی نظریں بھی رفح میں جاری اسرائیلی ظلم پر انسٹاگرام پر آل آئیز آن رفح مہم کا حصہ بن گئی۔ رتکا کا فلسطینیوں کی حمایت کرنا انتہا پسند ہندوؤں کو برداشت نہ ہوا، سوشل میڈیا پر برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ بالی ووڈ اداکار ورن دھون اور ترپتی درمبی نے انسٹاگرام سٹوری لگا کر اسرائیلی ظلم کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس مہم میں اب تک 17 ملین کے قریب لوگ حصہ لے چکے ہیں۔ اسرائیل کے رفح میں قتل عام پر دنیا بھر میں احتجاج، نیو یارک میں سینکڑوں افراد کا بارش میں فلسطینیوں کے حق میں احتجاجی مارچ، پیرس میں اسرائیل مخالف احتجاج پر مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں، مانچسٹر کی تاریخی یونیورسٹی کی عمارت پر فلسطینی پرچم لہرا دیا گیا، استنبول میں مظاہرین نے اسرائیلی قونصل خانے کے بیرونی حصے کو آگ لگا دی، بارسلونا میں یورپی کمیشن کے صدر دفتر اور میڈرڈ میں وزارت خارجہ کے باہر سینکڑوں افراد کا احتجاج، تیونس اور بیروت میں بھی احتجاج، عالمی برادری سے غزہ میں حملے رکوانے کا مطالبہ۔ اسپین نے فلسطین کو باضابطہ طور پر آزاد ریاست تسلیم کر لیا۔ ہسپانوی وزیر اعظم کہتے ہیں فلسطینیوں پر مظالم کی مثال نہیں ملتی، فلسطین میں امن کا قیام سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے، فلسطین کو ریاست تسلیم کرنا تاریخی لمحہ ہے۔ یورپی یونین کا کہنا ہے اسرائیل رفح میں فوجی کارروائیاں فوری بند کرے۔ آئرش وزیر خارجہ کا کہنا ہے اسرائیل نے بین الاقوامی قوانین کی پاسداری نہ کی تو پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی رفح پر وحشیانہ حملوں کی مذمت، کہا عالمی عدالت کے حکم کے باوجود اسرائیل بین الاقوامی قوانین کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے، اقوام متحدہ اور عالمی برادری اپنا کردار ادا کرے اور فلسطینیوں کو اس ظلم سے بچائے۔ خیبر کے علاقے باغ میں شہید فوجی جوان مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک، شہید نائک محمد اشفاق، لانس نائک دانش افکار آبائی علاقوں میں فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک، شہید سپاہی تیمور ملک، سپاہی نادر صغیر، سپاہی محمد یاسین کی بھی آبائی علاقوں میں تدفین، نماز جنازہ میں پاک فوج کے سینئر افسران لواحقین کی شرکت۔ ISPR کا کہنا ہے افواج پاکستان دہشت گردی کی لعنت ہر قیمت پر ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ پاک بحریہ نے سمندر میں منشیات اسمگلنگ کی بڑی کوشش ناکام بنا دی، بڑی مقدار میں منشیات ضبط۔ ISPR کے مطابق منشیات کی بین الاقوامی مارکیٹ میں قیمت ہزاروں ڈالر ہے۔ منشیات اسمگلنگ کے خلاف کامیاب آپریشن پاک بحریہ کی سمندر میں مؤثر نگرانی کا نتیجہ ہے۔ ASP شہربانوں کو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا پرسنل سیکیورٹی آفیسر تعینات کر دیا گیا۔ ASP شہربانوں FC میں خدمات سر انجام دے رہی تھیں۔ بونیر پولیس ٹریننگ سینٹر میں پاسنگ آؤٹ پریڈ، جوانوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی SP ٹریننگ خیبر پختونخوا اور DSP ٹریننگ تھے۔
مہمان خصوصی نے پاس آؤٹ ہونے والے جوانوں کو مبارکباد پیش کی۔ We join the Pakistan Federal Union of Journalists in condemning the Punjab province government in bringing the defamation law. It is learned that the government did not include the stakeholders in its preparation. ایشیا پیسفک جرنلسٹ فیڈریشن کی صدر سبینہ نے بھی حتیٰ عزت بل کی مخالفت کر دی۔ پی ایف یو جے کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے کہا، حتیٰ عزت بل پر اسٹیک ہولڈر سے مشاورت نہ کرنا آزادی اظہار پر قدغن کی مذموم کوشش ہے۔ پنجاب حکومت کو یاد رکھنا چاہیے کہ آزاد میڈیا چوتھا ستون اور متحرک جمہوریت کے لیے اہم ہے۔ حتیٰ عزت بل پر فوری غور کیا جائے، اسٹیک ہولڈرز کو مشاورت میں شامل کیا جائے۔ کی معاملات میں کافی گڑبڑ رپورٹ ہوئی، اپنی مرضی سے مختلف لوگوں میں کاپیاں بانٹ دی جاتی تھیں۔ 3,500 اپلیکیشنز جمع ہو گئی تھیں ہمارے لنک پہ، اس میں سے پھر 500 شارٹ لسٹ کیے، اور میں امید کرتا ہوں اس ورکشاپ کے بعد کہ انشاءاللہ تعالی یہ بچوں کے ساتھ بہت انصاف ہوگا۔ انٹر بورڈ کراچی میں امتحانی کاپیوں کی جانچ پڑتال کے لیے اسیسمنٹ سینٹر قائم۔ چیئرمین انٹر بورڈ نسیم احمد میمن کا کہنا ہے امتحانی کاپیوں کی چیکنگ گھروں پر نہیں ہوگی۔ فیصلہ گزشتہ سال کے تلخ تجربے کی روشنی میں کیا گیا۔ ماضی میں بعض ٹیچرز کو 10,000 کاپیاں چیکنگ کے لیے دی گئیں۔ ٹیچرز نے اپنے نواسوں اور بچوں سے چیکنگ کروائی۔ اس بار سینٹرز پر ہی کاپی چیک ہوگی، رزلٹ میں بھی تاخیر نہیں ہوگی۔ T20 سیریز بچانے کا چیلنج، پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا T20 آج کارڈف میں کھیلا جائے گا۔ پہلا میچ بارش کی نظر ہوا، دوسرا میچ انگلینڈ نے جیتا۔ انگلش کپتان جاس بٹلر کا تیسرا T20 نہ کھیلنے کا امکان، موئن علی میچ میں انگلش ٹیم کی قیادت کریں گے۔ کارڈف میں آج بارش کی پیشگوئی، میچ متاثر ہو سکتا ہے۔ میچ کا آغاز رات 10:30 بجے ہوگا۔ میں بات کر رہا ہوں اور آپ ویڈیوز بنائے جا رہے ہیں۔ فینس کی جانب سے مسلسل پیچھا کرنے پر کپتان بابر اعظم کو غصہ آ گیا۔ سیکیورٹی اہلکار کو کہہ کر مداحوں کو دور کروایا، پھر کچھ دیر میں خود فینس کے پاس گئے اور شکوہ کرنے کے بعد سیلفیاں بنوائیں۔ اور کوئٹہ کے بے مثال ویژول آرٹسٹ نے پہاڑ کو کینوس بنا لیا۔ زمان بلوچ کنکریاں چن کر کوہ چلتن پر تصویریں بناتے ہیں۔ آرٹسٹ زمان بلوچ 30 سے زائد فن پارے تیار کر چکے ہیں۔